अस्सलाम वालेकुम। नमाज न पढ़ने वाला भी जन्नत में। जंग खैबर इस्लाम की बहुत मशहूर जंगों में से एक है। यह जंग मदीने के आसपास बसने वाले यहूदियों के साथ लड़ी गई थी। इस जंग में मुसलमानों ने यहूदियों की बस्ती में थोड़ा हटकर अपना पड़ाव डाला था। वहाँ एक गरीब चारागाह किसी यहूदी सरदार की बकरियां चराया करता था। जब उस चारागाह ने देखा कि मुसलमानों के नबी यहाँ अपने लश्कर के साथ मौजूद हैं, तो उसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने की ख्वाहिश पैदा हुई। तो देखना चाहता था कि आखिर मुसलमान कैसे होते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते हैं, पीते हैं और कैसे इबादत करते हैं। इसलिए वो चारागाह बकरियों को चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर के पास पहुंच गया। जब वो मुसलमानों के लश्कर में पहुंचा तो उसने सहाबा इकराम से पूछा कि आखिर तुम्हारे सरदार कौन हैं और इस वक्त वो कहाँ हैं। तो मुसलमानों ने उस चारागाह को बताया कि हमारे सरदार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और फिर सहाबा इकराम ने एक खेमे की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि तुम वहाँ चले जाओ, हमारे सरदार उसी खेमे में मौजूद है। हम चारागाह ने खेमे की तरफ देखा तो वो बहुत हैरान हुआ, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खेमा बहुत ही सादा सा था। चारागाह ने सोचा कि यह लोग मुझसे झूठ बोल रहे हैं। उसको यकीन नहीं आ रहा था कि आखिर इतने बड़े सरदार इस मामूली सी खेमे में कैसे रह सकते हैं। वो तो बड़ी शान शौकत और ठाट बाट से रहते होंगे। लेकिन जब वो खेमे के पास गया तो उसने देखा कि वो खेमा खजूर के पत्तों से तैयार किया गया था। फिर वो चारागाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए खेमे के अंदर दाखिल हुआ। तो उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए मुसलमानों के सरदार, आप किस चीज़ की दावत देते हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें सिर्फ एक अल्लाह की दावत करने की दावत देता हूँ, अल्लाह की इबादत करने की दावत देता हूँ, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। चारागाह ने कहा कि सरदार, अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूँ तो मेरा मकाम और हैसियत क्या होगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम कबूल करने तुम हमारे भाई बन जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी बात सुनकर वो चारागाह बहुत हैरान हुआ, क्योंकि उस वक्त दूसरी कौमों के गरीब लोग की कोई इज्जत नहीं हुआ करती थी। उसने दिन भर जानवरों की तरह काम लिया जाता और शाम को बहुत थोड़ा सा खाना देकर उन्हें जंगलों में सोने पर मजबूर किया जाता। इसलिए जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चारागाह से कहा कि इस्लाम कबूल करने तुम हमारे भाई बन जाओगे, तो वह चारागाह बहुत हैरान हुआ कि आखिर इतने बड़े सरदार का एक गरीब चारागाह भाई कैसे बन सकता हूँ। तो वो कहने लगा कि क्या आप मुझसे सच कह रहे हैं। मैं तो एक गरीब और काले रंग का आदमी हूँ। आप इतने बड़े सरदार हैं, तो आप मेरे जैसे गरीब इंसान को कैसे भाई बनाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ऐसा ही होगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर उस चारागाह ने फौरन कलमा पढ़ लिया। मुसलमान होने के बाद उसने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, अब मेरे लिए क्या हुक्म है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ऐसे वक्त में ईमान लाए हो न अभी नमाज का वक्त है, मैं तुमको नमाज का हुक्म दूं, और न ही रमज़ान का महीना है जो मैं तुमको रोज़े रखने का कहूँ, बल्कि इस मौके पर तो सिर्फ जिहाद के लिए तैयारी हो रही है। इसलिए तुम भी जिहाद में शामिल होकर मुसलमानों के साथ दो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर वो चारागाह मुसलमानों के साथ जिहाद में शामिल हो गया। उस चारागाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा, ए अल्लाह के रसूल, क्या आप इस बात पर ज़मानत लेते हैं कि अगर मैं जिहाद करते करते शहीद हो गया तो अल्लाह ताला मेरे सारे गुनाहों को माफ़ कर देंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, मैं इस बात की ज़मानत लेता हूँ।
کہ اگر تم دین اسلام کے خاطر جہاد کرتے کرتے شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ تم کو ضرور جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے کالے رنگ کو سفید رنگ میں بدل دے گا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ پہلے تم ایک کام کرو، جس یہودی کی بکریاں لے کر یہاں چرانے آئے ہو جاؤ اور اس یہودی کی بکریاں واپس کر کے آؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چارواہ کو بکریاں واپس کرنے کا اس لیے حکم دیا کیونکہ وہ چارواہ معاوضے کے طور پر ایک یہودی کی بکریاں چرانے کے لیے لایا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر وہ مسلمان ہو گیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن کے ساتھ بھی یہ معاملہ تھا کہ پہلے اس مسلمان چارواہ سے کہا کہ جاؤ اور اس یہودی کی بکریاں واپس کر کے آؤ۔ چنانچہ وہ مسلمان چارواہ جلدی سے اس یہودی کو اس بکریوں کے پاس واپس کر آ گیا اور پھر جہاد میں شامل ہو کر شہید ہو گیا۔ جب جنگ ختم ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ایک جگہ جمع ہوتے دیکھا تو اس کی وجہ معلوم ہوئی تو صحابہ اکرام نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اس جنگ میں ہم مسلمانوں کی طرف سے ایک ایسا انسان بھی شہید ہوا ہے جس نے ہم سے کوئی بھی نہیں جانتا۔ جب صحابہ اکرام نے بتانے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چارواہ کی لاش کو جا کر دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو بتایا کہ ہاں، تم صحیح کہتے ہو کہ اس شخص کو تم سے ہی کوئی بھی نہیں جانتا، لیکن میں اسے جانتا ہوں۔ یہ وہ اللہ کا نیک بندہ ہے جس نے اپنی زندگی میں نہ تو کوئی نماز پڑھی اور نہ ہی روزہ رکھا، لیکن اس کی ضمانت میں خود لیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ اس پر دوزخ حرام ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ فرشتے اسے غسل دے رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چارواہ کو تھوڑا سے وقت میں جہنم والی زندگی سے نکال کر جنت والی زندگی میں شامل کر دیا۔ نہ اس نے اپنی زندگی میں ایک بھی نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا، نہ کبھی زکوٰۃ دی اور نہ کبھی کعبے کا طواف کیا، لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بندہ جنت میں جائے گا کیونکہ اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے شہید ہوا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تمام عمل کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہوتا ہے۔ اگر خاتمے کے وقت نیت اچھی ہوئی تو جنت ملے گی اور اگر نیت بری ہوئی تو جہنم ملے گی۔ ہمیں حدیث و قرآن میں بہت سی ایسی مثالیں مل جاتی ہیں۔ کئی لوگ ساری زندگی اللہ کے نافرمان رہے لیکن موت سے کچھ وقت پہلے ایمان قبول کر کے جنت کے جانے میں حقدار بنے، اور بہت سے لوگ ساری زندگی اللہ کی عبادت کرتے رہے لیکن موت کے وقت نافرمان بن گئے۔ اس لیے ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہو۔ السلام علیکم۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا تو پلیز سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔